ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हारिस साहब, पाकिस्तान मेज़बानी के लिए तैयार है। दोनों मेहमानों की जानिब से इंतज़ार किया जा रहा है, दोनों मेहमानों का इंतज़ार किया जा रहा है। आप क्या समझते हैं कि इस बार कोई ब्रेक थ्रू होने का इम्कान है? देखें, बिल्कुल डेफिनेटली जब वहाँ से जेडी वेंस भी आ रहे हैं और फिर उसी तरीके से उनके स्पीकर और फॉरेन मिनिस्टर आ रहे हैं और आज रात शाम तक पहुँच जाएंगे। हो सकता है मुज़ाकरात आज रात को ही स्टार्ट हो जाएं और कल सुबह हों, डिपेंड करता है, लेकिन मोस्ट लाइकली में भी रात को ही स्टार्ट हो जाएं, क्योंकि लास्ट टाइम काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन होती थी, अगर आपको याद हो। तो इसलिए उम्मीद रख लीजिए, लेकिन 47 ईयर्स पुरानी जो आपके सामने जो चीज़ें हैं आपके सामने नज़र आती हैं कि 47 ईयर्स से नाराज़गियाँ थी, मिसट्रस्ट था, वो लेवल जो है उसको पाकिस्तान ने बहुत खुश उसलूबी से दूर करने की कोशिश की है। दोनों को एक कमरे में एक छत के नीचे ला के बिठा दिया, काफ़ी अभाम दूर हो गया और आई डिस्कशन हुई पहले राउंड के अंदर। फिर उसके बाद दोबारा ये अभी टीमें आ रही हैं, इसमें ज़ाहिर है कि थोड़ी सी बहुत मुज़ाकरा से पहले आपकी मसल फ्लैक्सिंग होती है, पोस्चरिंग होती है, प्रेशर टैक्टिस होती है कि एक दूसरे को दबाना ताकि कोई ना कंसेशन ज़्यादा ले लें। लेकिन एक अच्छी बात है कि मुज़ाकरात हो रहे हैं और दोनों टीम पहुंच रही हैं आज। और अब ये देखना ये है कि ये इस दफ़ा साइन होता है अकॉर्ड, या इसमें ब्रॉड फ्रेमवर्क एक बन जाता है, उसमें ज़्यादातर निकात पे एक फैसला हो जाता है। और अगर हो सकता है कि एक दो पॉइंट रह जाएं, जैसे न्यूक्लियर कैपेबिलिटी का है और स्टेट ऑफ हॉर्मूज का है, वो शायद इस दफ़ा अगर होता है तो फिर तो बहुत अच्छी बात है, वरना इट माइट गो टू द नेक्स्ट मीटिंग, जो कि मेरे ख्याल में फिर एक हफ्ते के अंदर हो जाएगी, उस पर फाइनल हो जाना चाहिए। लेट्स सी होता है, लेकिन उम्मीद यही है कि दोनों साइड चाहती हैं जंगबंदी, दोनों साइड लड़ाई नहीं चाहती हैं, ये अच्छी बात है। सिर्फ प्रोवोकेटिव स्टेटमेंट नहीं देनी चाहिए जिससे माहौल ख़राब हो और उससे जब आप मुदाखलत करें उस पर ज़्यादा बेहतरी ना आ सके। ब्रिगेडियर साहब, पॉइंट्स ऑफ कॉन्फ्लिक्ट दो तीन हैं। आपको लगता है कि उन पे कहीं ना कहीं से कोई सॉफ्ट कॉर्नर हमें नज़र आएगा? डेफिनेटली ये खास तौर पे देखें, पाक ईरान ने बड़ी क्लियर बात की है कि वो ये डिसाइड कर चुके हैं कि वो एक एटम बम नहीं बनाना चाहते। वो सिर्फ सिविलियन ग्रेड के लिए जो 3.6 जो एक इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी कमीशन का अलाउड है, उसके लिए, मेडिकल के लिए, एनर्जी के लिए, एग्रीकल्चर के लिए, आपके एटमी रिएक्टर चलाने के लिए, जिसके थ्रू आप इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, आप उसके लिए एग्री और एनर्जी क्राइसिस के लिए चलाते हैं, वो आपको अलाउड होना चाहिए। मेरे ख्याल में जो अमेरिका चाहता है वो भी ईरान उसको एनरिच नहीं करेगा, विच इज़ वेरी अनफेयर। और यहीं पर मेन ज़्यादा आपस में हो भी रह गई, जब तमाम दुनिया में हर एक को अलाउड है। हाँ, इट शुड बी अंडर इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी कमीशन के सेफ गार्ड्स के अंदर होना चाहिए, वो इंस्पेक्शन करें, बेशक पूरा साल मॉनिटरिंग की जाए ताकि कोई डाउट ना रह जाए। एक वो है, एक सेकंड है कि ये 460 किलोग्राम तो एनरिच्ड यूरेनियम जो है ये कहाँ भेजा जाएगा, क्यों वो ईरान किसी हालत में अमेरिका को देने के लिए तैयार नहीं है। फिर उसका मुल्क जो है वो आपके सब चाइना है, रशिया है, और किसी हो सकता है किसी वजह से पाकिस्तान को वो समझते हैं, ईरान ट्रस्ट करते पाकिस्तान पे रख लें। तो ये अब डिपेंड करता है कि क्या फैसला होता है, लेकिन मेरे ख्याल में ये अब डूएबल है, क्योंकि जब ईरान ने फैसला कर लिया कि हमने एटम बम नहीं बनाना, तो फिर ये चीज़ें रिजॉल्व हो सकती हैं। और सेकंड स्टेट ऑफ हरमूज का है, वो मेरे ख्याल में जिस तरह से पहले चलता था वही चलेगा। और उसमें क्योंकि ईरान का बहुत लॉस हुआ है, ईरान का तकरीबन आप अगर देखें तो 200 बिलियन डॉलर का लॉस हुआ है, जो ये इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह किया गया है। इंतहा से ज़्यादा नुकसान हुआ उनका, उनकी बच्चियाँ स्कूल की शहीद हुई हैं। तो इसके लिए ज़ाहिर है कि वो अगर टोल टैक्स लगाते हैं स्टेट ऑफ हॉर्मोज़ पे, तो वो ईरान अमेरिका को भी ज़्यादा देनी चाहिए, ताकि कम से कम वो इतना रिकवर लॉस तो पूरा करें, या फिर उनको वाटर रेपरेशन दें, जो उनका नुकसान हो वो आप पूरा करें। जो आपने बिलाश्ताल अगर ईरान पे फायरिंग की है और अटैक किया जाके उनको नुकसान किया, वो भी सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, तो ये एक जेनेवा कन्वेंशन के भी खिलाफ है। इसलिए मेरे ख्याल में ये चीज़ें डूएबल हैं। आप आई होप कि इस मीटिंग में ये चीज़ें सारी क्लियर हो जाएंगी। ब्रिगेडियर साहब, एक्सपेक्टेड है कि दोनों ममालिक के डेलीगेशंस आज पाकिस्तान पहुंच जाएंगे और 24 घंटे से भी कम वक्त रह गया है सीज़ फायर में। तो आप क्या समझते हैं कि एक तरफ मुज़ाकरात हो रहे होंगे और दूसरी तरफ सीज़ फायर का वक्त ख़त्म हो रहा होगा, तो क्या एक्सटेंड होता देखते हैं आप सीज़ फायर का टाइम? ये तो मेरे ख्याल में जो ही ये अगर आज टीम पहुंचती हैं तो ये एक्सटेंड होगा और होना भी चाहिए, वरना तो ये टीम के आने का पर्पज ही कोई नहीं है। अगर आज कल ख़त्म हो रहा है टाइम,
تو دیٹ مینس کہ اس کو ختم ہونا چاہیے، اور اس سے پہلے کم از کم 2 ہفتے کی چیز پر دوبارہ اور ایکسٹینڈ ہونی چاہیے. اور ایم شور کہ اس پہ ہمارے فیلڈ مارشل جو ہیں وہ ایران سے بات کریں گے، اس کے بعد ایرانی یہ یو ایس اے ڈیلیگیشن سے بات کریں گے، یا یہ مائی ٹاک ٹو پریزیڈنٹ ٹرمپ بیکاز ان ڈائریکٹ کمیونیکیشن ود ہم. اور پھر کہیں نہ کہیں اس کو ایکسٹینڈ ضرور ہونا چاہیے، تاکہ دیکھیں جب مذاکرات ہوتے ہیں تو فرینڈلی کنڈیوسو انوائرمنٹس ہونے چاہیے، کانفیڈنس بلڈنگ میئرز ہونے چاہیے، آرام سے اچھے ماحول میں بات کریں. یہ تو نہیں کہ ادھر لڑائی اور ادھر مذاکرات کریں، اس سے اور دل آزاری ہوتی ہے، اس سے اور زیادہ ایک دوسرے کے خلاف خراب ہوتے ہیں. اس سے بہتر ہے کہ آپ جنگ بندی کریں. ایسی کوئی نہیں ہے بات، اور آپ دنیا چاہ رہی ہے کہ اس کو جنگ بندی ہونی چاہیے، امن ہونا چاہیے، اور یہ اسلامک اکارڈ الٹیمیٹلی سائن ہونا چاہیے، تاکہ اس کو ایک بہت ہسٹوریکلی مومنٹ ہوگا پاکستان کے لیے، پاکستان کی حکومت کے لیے، اور خاص طور پہ ہمارے فیلڈ مارشل کے، انہوں نے میرے خیال میں خلوص نیت سے، خلوص دل سے جس طریقے سے کام کیا. یہ بڑا مشکل کام تھا، اور اس کو انہوں نے دن رات محنت کیا، تو اس کو میرے خیال میں پایہ تکمیل تک بھی پہنچنا چاہیے. برگیڈیئر صاحب، ایک بڑا بنیادی سوال کہ ایران کی جانب سے کوئی بھی سٹیٹمنٹ دینی ہو تو ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے پراپر کمیونیکیشن کر کے میسیج ڈیلیور کیا جاتا ہے، جبکہ امریکہ کی بات کی جائے تو صرف ٹویٹس پر معاملات کو آگے بڑھایا جا رہا ہے. ایسا کیوں؟ دیکھیں، میں تو پرسنلی فیل کرتا ہوں کہ جب تک مذاکرات ہو رہے ہیں، کوئی پرووکیٹو سٹیٹمنٹ، کوئی پوسٹرنگ، کوئی یہ مسل فلیکسنگ، یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے، اور ایک کانفیڈنس بلڈنگ میئر ہونی چاہیے. اگر ایران نے اسٹریٹ آف ہرموز کو کھول دیا تھا تو ایز اے گڈ ول جیسٹر امریکہ کو بھی چاہیے تھا کہ وہ امیڈیٹلی جو اس کا نیول بلاکٹ لگایا ہوا ایران کا وہ بھی کھول دیتے، تاکہ ایک اچھے ماحول میں خسرت چوبی سے ملاقات ہوتی. اسی لیے ایران نے انکار کر دیا آنے کے لیے. اور پھر اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ فیلڈ مارشل نے بات کی، ہمارے پرائم منسٹر کی بات ہوئی، اور ان کو کنونس کیا، اس وجہ سے وہ آنے پہ تیار ہوئے پاکستان گارنٹیز کے اوپر. تو میرے خیال میں اب اس وقت یہ آ گیا کہ اچھے ماحول میں بات ہو اور پازیٹیو بات ہو، اور وہ دونوں کی طرف پوائنٹس ہونے چاہیے جو ڈویبل ہوں. اگر آپ ایسے ایک پوائنٹ لے آتے ہیں جو کسی کی ملک کی سوورینٹی کے اوپر ہو، اور ملک کی اس کی اپنی رسپیکٹ کی بات ہو، تو اس کو ایسی چیزیں نہیں ڈالنی چاہیے. آپ نے بیسیکلی ایشو یہ ہے کہ اگر امریکہ چاہتا ہے کہ ایران کے اوپر نیوکلیر پاور نہیں ہونی چاہیے، دیٹ از جسٹیفائڈ. ان کے جو رہنما تھے علی خامنائی، انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ ہم ایٹم بم نہیں بنانا چاہتے، اسلام میں اجازت نہیں ہے. دیٹ اس کو مانیٹرنگ کیسے کرنی ہے وہ آپ کر لیں. اور اگر اس کے بعد 460 کلو گرام آف انریچڈ یورینیم ہے، وہ انڈر گراؤنڈ ہے، تو آپ اس کو کہیں کہ جی اوور گراؤنڈ آن گراؤنڈ کے اوپر لا کے پراپر IAEA کی انسپیکشن کے اندر اس کو رکھیں. وہ چاہے 24 گھنٹے اس کی مانیٹرنگ ہو، آپ کیمرہ لگائیں، جو کرنے کر لیں، صحیح. تاکہ کم از کم وہ سیفٹی میں ہو. اور یہ اگر ایران کی چیز تو ایران کے پاس رہنی چاہیے، بیسک پرنسپل تو انہی کے پاس رہنی چاہیے، لیکن سیف گارڈ میں رہنی چاہیے. یعنی کہ امید اور ہے کہ اس بار سیکنڈ راؤنڈ میں کوئی بڑا بریک تھرو ہونے کا امکان ہے.